अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, खबरनामे में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं अब्दुल मुगनी सिद्दीकी। आगे बढ़ने से पहले सुर्खियों पर डालते हैं एक नज़र। शहरी और देही इलाकों में निज़ाम सेहत में इकसानियत हो, सरकारी तिब्बी मराकिज़ और हॉस्पिटल्स की तरक्की पर तवज्जो दें, सदर जमहूरिया रामनाथ कोविंद का खिताब। हमदा में जंगलाती ब्लॉक्स को तरक्की देने मरकज 100 करोड़ रुपए जारी करे, मरकजी वजीर हर्षवर्धन की वजीर आला के चंद्रशेखर राव से मुलाकात। मोहम्मद अली शब्बीर अपोजिशन कायद के ओहदे से महरूम, कांग्रेस के रुकन कौंसल कोंडा मुरली ने इस्तीफा दे दिया। मोइस जोड़े की कमिश्नर पुलिस के रूबरू खुद सुपुर्दगी, इनामी रकम की बाज़ाबातकारी के लिए मराद। और रचाकुंडा कमिश्नरेट में जराइम में कमी के लिए बेहतर इक़दामात, साल 2018 की सालाना रिपोर्ट जारी, महेश भगवत की प्रेस कॉन्फ्रेंस। सुर्खियां आपने देखी, अब पेश है खबरों की तफसील। सदर जमहूरिया रामनाथ कोविंद ने कहा है कि सेहत का जामी निज़ाम शहरी और देही इलाकों के अवाम के लिए यकसा तौर पर होना चाहिए। करीमनगर में प्रतिमा इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंस में सेंटर ऑफ एक्सीलेंस इन स्किल सेल थैलेसीमिया का इफ्तिताह अंजाम दिया। इस मौके पर मुनक्किदा तकरीब से खिताब करते हुए इन्होंने कहा कि हिंदुस्तान में निगहदाश्त सेहत के शोबे में तेजी से पेशरफ्त हो रही है। मुल्क के डॉक्टर्स और नीम तिब्बी अमले का शुमार दुनिया के बेहतरीन डॉक्टर्स के तौर पर किया जाता है। मुल्क भर में कई सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल्स फैले हुए हैं, इनमें असरी तिब्बी इलाज किए जा रहे हैं। शोबे सेहत मेडिकल टूरिज्म के तौर पर भी उभर रहा है। इन्होंने कहा कि तिब्बी शोबे में तरक्की और मियार ज़िंदगी में बेहतरी के सबब ऐसा हो पाया है। ये काबिल सताइश कारनामा है, लेकिन शहरी इलाकों और देही इलाकों में तिब्बी निज़ाम में जो फ़र्क पाया जाता है, इसको दूर करने के लिए हमें नई राहें तलाश करनी होंगी, जिसके लिए सरकारी हॉस्पिटल्स, म्यूनिसिपल चैरिटेबल प्राइमरी हेल्थ मराकज़ को मुस्तहकम करने को तरजीह देनी चाहिए। इन्होंने कहा कि साथ ही साथ देही इलाकों में शऊर बेदारी की भी ज़रूरत है। इससे जीनियाती खून की खराबी की शिकायत को कम करने में मदद मिलेगी, जो उमूमन कबायली तबकात में पाई जाती हैं। वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने हैदराबाद मेट्रोपॉलिटन डेवलपमेंट अथॉरिटी के तहत 188 जंगलाती ब्लॉक्स को तरक्की देने मरकजी हुकूमत से 100 करोड़ रुपए जारी करने की दरख्वास्त की है। मरकजी वजीर माहौलियात, जंगलात, तब्दीली मौसम डॉक्टर हर्षवर्धन के साथ मुलाकात में रियासत के मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स को मरकज की जानिब से क्लियरेंस और दीगर मौज़ूआत ज़ेर बहस रहे। डॉक्टर हर्षवर्धन ने हफ्ते को प्रगति भवन में वज़ीर आला से मुलाकात की। वज़ीर आला ने पालमोर रंगारेड्डी लिफ्ट इरिगेशन प्रोजेक्ट मरहले 2 का माहौलियाती इजाज़त देने की भी दरख्वास्त की। इन्होंने कालेश्वरम प्रोजेक्ट को माहौलियाती क्लियरेंस दिए जाने पर मरकजी हुकूमत का शुक्रिया अदा किया और मरकजी वज़ीर को इस प्रोजेक्ट के मुआयने की दावत दी। मरकजी वजीर ने इंतखाबात में कामयाबी पर वजीर आला को मुबारकबाद पेश की है। वजीर आला ने आला अहदेदारों के हमरा मरकजी वजीर के साथ एक जायज़े इजलास मुनक्किद किया। इस इजलास में शजरकारी, जंगलाती तहफ़्फ़ुज़, माहौलियात की बरकरारी, जंगली जानवरों के तहफ़्फ़ुज़ जैसे उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। मरकजी वजीर को पामूल पॉइंट के जरिए तेलंगाना में इन उमूर की कारकर्दगी से वाकिफ करवाया गया। वज़ीर आला ने बताया कि हरित हरम प्रोग्राम के जरिए सरसब्ज इलाके को 24% से बढ़ाकर 33% किया गया। मरकजी वजीर सीनियर ओहदेदारों के साथ वज़ीर आला ने ज़ोहराना तनावुल किया। मरकजी वजीर से मुलाकात से कबल वज़ीर आला ने ज़िले कलेक्टर्स को हिदायत दी कि वो शजरकारी के कामों का मौसर तौर पर जायजा लें। कांग्रेस के सीनियर लीडर मोहम्मद अली शब्बीर की कौंसिल के अपोजिशन लीडर की हैसियत को खत्म कर दिया गया है। इस सिलसिले में एलामिया जारी कर दिया गया,
اس میں اطلاع دی گئی ہے کہ وہ اب کونسل کے اپوزیشن کے لیڈر کی حیثیت سے برقرار نہیں رہ سکتے، کیونکہ جمعہ کے دن کانگریس کے 4 ارکان نے ٹی آر ایس میں انضمام کے لیے دی گئی درخواست کو کونسل کے صدر نشین نے قبول کرتے ہوئے انہیں ٹی آر ایس کے ارکان تصور کرنے کا اعلان کیا تھا۔ اس کے مطابق کونسل میں کانگریس کے ارکان کی تعداد صرف 2 ہو چکی ہے، لہٰذا محمد علی شبیر اپوزیشن لیڈر کی حیثیت سے برقرار نہیں رہ سکتے۔ واضح ہے کہ کانگریس کے 2 ارکان کونسل کی رکنیت کی میعاد بھی مارچ کے مہینے میں ختم ہو رہی ہے۔ ٹی آر ایس سے کانگریس میں شامل ہونے والے رکن کونسل کنڈا مرلی نے اپنا استعفیٰ کونسل کے صدر نشین سوامی گوڑ کو پیش کر دیا، جس کو قبول کر لیا گیا۔ استعفیٰ دینے کے بعد میڈیا سے بات کرتے ہوئے کے مرلی نے کہا کہ وہ اصولوں پر عمل کرنے والے سیاستداں ہیں، اسی لیے انہوں نے اپنا استعفیٰ پیش کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ کے سی آر اپوزیشن کا مکمل خاتمہ کرنا چاہتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ وہ اور ان کی اہلیہ کنڈا سریکھا اصولوں پر چلتے ہوئے عوام کی خدمت کریں گے اور عوام کے درمیان رہیں گے۔ اس موقع پر کنڈا سریکھا نے کہا کہ کے سی آر کو جمہوری انداز میں حکومت چلانی چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ دیاکر راؤ کو وزیر بنانے کے لیے جوپلی کرشنا راؤ کو شکست دلوائی گئی ہے۔ دونوں نے کہا کہ عوام پر پورا بھروسہ ہے، وہ دوبارہ منتخب ہو کر آئیں گے۔ تلنگانہ کانگریس پارٹی کے جنرل سیکرٹری فہیم نے کانگریس کے ارکان کونسل کو ٹی آر ایس کے ارکان تصور کرتے ہوئے جاری کیے گئے بلیٹن پر افسوس کا اظہار کیا۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ صدر نشین کونسل کو چاہیے کہ دستور کا جائزہ لیں، کیونکہ ان کا یہ فیصلہ دستور کے خلاف ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایک قومی جماعت کو علاقائی جماعت میں ضم نہیں کیا جا سکتا۔ جاری کیا گیا بلیٹن قابل قبول نہیں۔ انہوں نے کہا کہ کانگریس پارٹی اس معاملے میں قانونی لڑائی لڑے گی۔ سابق رکن راجیہ سبھا وی ہنمنت راؤ نے کہا کہ کانگریس پارٹی اپنی شکست کا جائزہ لے، تبھی کارکنوں میں اعتماد پیدا ہوگا۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ایک طرف کے سی آر تلنگانہ سے اپوزیشن کو ختم کرنا چاہتے ہیں اور ریاست میں جمہوریت کا مذاق اڑاتے ہوئے فیڈرل فرنٹ کے نام پر دورے کرتے ہوئے دوسری سیاسی جماعت کی تائید حاصل کرنے کا منصوبہ رکھتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ عوام نے مکمل اکثریت کے ساتھ انہیں اقتدار سونپنے کے باوجود کے سی آر رقم اور عہدے کی لالچ دے کر دوسری سیاسی جماعتوں کے قائدین کو ٹی آر ایس میں شامل کر رہے ہیں۔ علماء اکرام، دانشوران ملت نے عالم اسلام کی سرکردہ شخصیت عالم باعمل شیخ الحدیث محمد خواجہ شریف رحمۃ اللہ علیہ کے وصال کو ملت کا عظیم نقصان قرار دیا۔ ان کی تعلیمات کو ملت اسلامیہ کے لیے ایک روشن مثال سے تعبیر کیا گیا۔ جامع رحمت العلوم و رحمت سوسائٹی کے زیر اہتمام سالار جنگ میوزیم آڈیٹوریم میں مولانا مرحوم کی تعزیتی جلسے سے خطاب کرتے ہوئے ان کی خدمات کا اعتراف کیا گیا۔ مولانا کے لیے دعائے مغفرت کی گئی۔ مولانا مفتی محمد محبوب شریف نظامی صدر رحمت سوسائٹی نے صدارت کی۔ مولانا خالد سیف اللہ رحمانی، پروفیسر عبد المجید صدیقی، مفسر قرآن پروفیسر محمد مصطفیٰ شریف، معتمد عمومی و رکن اسمبلی مجلس اتحاد المسلمین سید احمد پاشا قادری، صدر نشین اردو اکیڈمی رحیم الدین انصاری، امیر جماعت اسلامی مولانا حامد محمد خان، نائب صدر تعمیر ملت ضیاء الدین نیّر، مولانا احمد محی الدین نظامی، پروفیسر ایس اے مجید بیدار، مولانا قطب الدین چشتی، ڈاکٹر اسلام الدین مجاہد، ڈاکٹر محمد سراج احمد نے خطاب کیا اور مولانا خواجہ شریف کی زندگی کے مختلف پہلوؤں کا احاطہ کیا۔ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی اور اس پر عمل کے ذریعے مولانا مرحوم نے گہرے نقوش چھوڑے ہیں۔ ڈاکٹر محمد صبغت اللہ شریف کے شکریہ پر تعزیتی جلسہ اختتام کو پہنچا۔ ڈاکٹر محمد فیض اللہ شریف نے نظامت کے فرائض انجام دیے۔
حافظ و قاری محمد صدام حسین کی قرات کلام پاک سے جلسے کا آغاز ہوا۔ حافظ و قاری محمد احتشام نے نعت شریف پیش کی۔ صدر مجلس و رکن پارلیمنٹ بیرسٹر اسد الدین اویسی نے ریاستی گورنر ESL نرسمن سے راج بھون میں ملاقات کی۔ وقفے کے بعد آپ کا دوبارہ استقبال ہے اور اب بڑھتے ہیں دیگر خبروں کی جانب۔ ریاستی حکومت کی جانب سے ڈبل بیڈ روم اسکیم کے تحت درخواستیں داخل کرنے کے اعلان کے بعد سے ایجنٹ حضرات کی چاندی ہو گئی ہے۔ بروکرز اور ایجنٹ اس اسکیم کی درخواستیں داخل کرنے والوں سے منمانی رقم وصول کر رہے ہیں، جبکہ اس کی فیس می سیوا سینٹر پر صرف 45 روپے چارج کی جا رہی ہے۔ می سیوا کے ذمہ دار امتیاز نے میڈیا کو بتایا کہ بروکرز درخواست گزاروں سے 300 سے 500 یا اس سے بھی زیادہ رقم وصول کر رہے ہیں، جس سے درخواست گزار پر ضرورت سے زیادہ مالی بوجھ پڑ رہا ہے۔ واضح ہے کہ درخواستوں کے ساتھ آدھار کارڈ، برقی بل، فوڈ سیکورٹی کارڈ اور ایک پاسپورٹ سائز فوٹو منسلک کرنا ضروری ہے۔ میڈیا سے وابستہ افراد کے لیے کرکٹ ٹورنامنٹ میڈیا پریمیم لیگ MPL کے نئے سیزن کا جنوری 2019 سے آغاز ہوگا۔ میڈیا اداروں سے وابستہ ٹیمیں 31 دسمبر تک رجسٹریشن کروا سکتی ہیں۔ میڈیا کانفرنس میں اس بات کا اعلان کیا گیا۔ MPL کے صدر محمد آصف علی، نائب صدر SM رفیع، جنرل سیکرٹری نعیم غوری، سرپرست شہباز احمد، آرگنائزر شیخ احمد، مشیر محمد سراج اس موقع پر موجود تھے۔ میڈیا کے افراد میں کرکٹ کھیل کو فروغ دینے MPL کی چند سال قبل شروعات کی گئی۔ منتظمین کی جانب سے کھلاڑیوں کو یونیفارم اور گراؤنڈ پر دیگر سہولتیں فراہم کی جائیں گی۔ الیکٹرانک و پرنٹ میڈیا سے وابستہ ٹیمیں اپنا رجسٹریشن کروا سکتے ہیں۔ اقلیتی اقامتی اسکول واقع لکڑی کا پل کی سابق پرنسپل کی بدسلوکی کی وجہ سے طلباء کی حالت بگڑ گئی۔ تفصیلات کے مطابق اسکول کی سابق پرنسپل ہدا اعظم اور وارڈن نہا فاطمہ کو حساب کتاب میں خود بت کرنے کے الزام میں برطرف کیا گیا تھا اور نشاط فاطمہ کو انچارج پرنسپل بنایا گیا تھا۔ ہدا اعظم نے ہفتے کے دن اسکول آ کر نشاط فاطمہ کے ساتھ بدسلوکی کی، جس کی وجہ سے طلباء کی حالت خوف کی وجہ سے بگڑ گئی۔ 12 طلباء کو علاج کے لیے نیلو فرحہ ہاسپٹل منتقل کیا گیا، جہاں علاج کے بعد انہیں ڈسچارج کیا گیا۔ نشاط فاطمہ نے بتایا کہ ہدا اعظم نے ان کے ساتھ پہلے بھی بدسلوکی کی ہے۔ اس سلسلے میں سیف آباد پولیس میں ایک کیس درج کر دیا گیا ہے۔ پولیس مصروف تحقیقات ہے۔ CPI معز تحریک کا ایک جوڑا کمشنر پولیس میں خود سپرد ہوا۔ کمشنر پولیس انجنی کمار نے میڈیا کو بتایا کہ 68 سالہ کے پرشوتم اور ان کی اہلیہ 63 سالہ کے ونودنی پولیس میں خود سپرد ہوئے۔ انہوں نے بتایا کہ پرشوتم سال 1981 میں اس وقت شامل ہوئے جب وہ 31 سال کے تھے اور ان کی اہلیہ 1982 میں ایک ٹیچر کی حیثیت سے کام کیا کرتی تھیں۔ انہوں نے بتایا کہ پرشوتم نے اس بات کا اعتراف کیا ہے کہ وہ گزشتہ 10 سالوں سے مذکورہ تحریک میں مشکلات کا سامنا کر رہے تھے اور اسی وجہ سے نوجوان طبقہ اس تحریک میں شامل ہونے سے گریز کر رہا ہے اور وہ علیحدہ ریاست تلنگانہ کی تشکیل اور خرابی صحت کی وجہ سے پولیس کے روبرو خود سپرد ہوئے ہیں۔ خود سپرد ہونے والے افراد کے خلاف جیو نمبر 614 کے مطابق 11 دسمبر 2012 کے تحت بالترتیب 8 لاکھ اور 5 لاکھ روپے کا انعام انہیں زندہ یا مردہ حالت میں فراہم کرنے پر اعلان کیا گیا تھا۔ انہوں نے بتایا کہ اب جبکہ یہ دونوں رضاکارانہ طور پر خود سپرد ہو گئے ہیں، انہیں مذکورہ انعامات بازآباد کاری کے لیے دیا جائے گا تاکہ وہ پرامن طریقے سے اپنی باقی کی زندگی گزار سکیں۔ RCM DCS status
एजिटेशन प्रोपेगेंडा कमिटी प्रिंटिंग पब्लिशिंग यूनिट सीपीआई माओइस्ट पार्टी के उस वर्टिकल के ये हेड थे और इनकी वाइफ, इनकी पत्नी कोटी विनोदनी एलियस विजय लक्ष्मी एलियस भरतक्का, ये भी दलम कमांडर स्टेटस, एजिटेशन प्रोपेगेंडा कमिटी एपीसी प्रिंटिंग प्रेस सीपीआई माओइस्ट पार्टी के मेंबर थे और ये लोग दोनों 9 अक्टूबर को सरेंडर किए। गवर्नमेंट ऑफ और इसके तहत जो भी माओइस्ट जिनके ऊपर रिवॉर्ड रहता है वो रिवॉर्ड अमाउंट सरेंडर करने पर उनको दिया जाता है और इनके ऊपर 8 लाख और 5 लाख का रिवॉर्ड था जो इनको मिला। और ऐसे मौके पे प्रेस के तरफ से, मीडिया के तरफ से उन तमाम माओइस्ट काडर जो अभी अंडरग्राउंड हैं, जो फॉरेस्ट में हैं, जिनको यूजी काडर कहा जाता है, उन सभी को हम एक सजेशन देते हैं, एक अपील करते हैं कि आप आकर मेन स्ट्रीम में ज्वाइन कीजिए, सोसाइटी में ज्वाइन कीजिए और गवर्नमेंट ऑफ तेलंगाना के तरफ से जो बेस्ट पैकेज ऑफ रिहैबिलिटेशन है, शायद किसी भी स्टेट में इतना अच्छा रिहैबिलिटेशन पैकेज नहीं है जो हमारे गवर्नमेंट ऑफ तेलंगाना की तरफ से है। कमिश्नर रचाकुंडा पुलिस की जानिब से साल 2018 की सालाना रिपोर्ट जारी कर दी गई है। कमिश्नर रचाकुंडा पुलिस महेश भागवत ने तफसीलात बताते हुए कहा कि रचाकुंडा कमिश्नरेट को हुकूमत के जीओ नंबर 126 के तहत तामीर किया गया। इन्होंने बताया कि साल 2018 में 20 दिसंबर तक मुख्तलिफ ज़ुमरों के 20,820 केसेस दर्ज किए गए हैं, जिसमें से 2,664 केसेस जायदादों से मुताल्लिक़ हैं। इन्होंने बताया कि रचाकुंडा कमिश्नरेट में राजीव गांधी इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम वाक़ है, जहां बैनुल-अक़वामी IPL और सेलिब्रिटीज़ क्रिकेट मैचेस मुनक़्क़िद होते हैं, जिसमें 40 से 45 हज़ार क्रिकेट के शायकीन लुत्फ़ अंदोज़ होते हैं। इसके अलावा 2 सितंबर 2018 में TRS पार्टी के प्रगति निवेदना सभा की पब्लिक मीटिंग भी रचाकुंडा में मुनक़्क़िद हुई थी, जिसमें 1 मिलियन से ज़्यादा अफराद ने शिरकत की। इन्होंने बताया कि साल 2018 में जहेज की लानत की वजह से घरेलू तशद्दुद के 100 केसेस, शराब नोशी के 134 केस, ससुराली हरासानी की वजह से 43 केसेस और शोहर के शक शुबा की वजह से 51 केसेस दर्ज किए गए हैं, जिनकी जुमला तादाद 430 है। इन्होंने बताया कि ख़वातीन और बच्चों की काउंसलिंग के लिए भोंगीर पुलिस में काउंसलिंग सेंटर कायम किया गया, जहां 280 केसेस से 236 की एक्सोई की गई, जबकि काउंसलिंग के 18 केसेस ज़ेरे इल्तवा हैं और 26 केसेस को अदालत से रुजू कर दिया गया। इसके अलावा इन्होंने अपने कमिश्नरेट में पेश आने वाले दूसरे केसेस और वाक़यात के बारे में तफसीली रोशनी डाली। 2018 ईयर हमारे राचकुंडा कमिश्नरेट के लिए काफ़ी अच्छा रहा। इस साल हमारा ओवरऑल जो क्राइम भी कम है। इस साल जो हमारा प्रॉपर्टी का डिटेक्शन और रिकवरी रेट है वो दोनों भी बढ़ गया। पिछले साल हमारा 47% रिकवरी था, इस साल 62% हमारा रिकवरी है। काफ़ी सेंसेशनल केसेस हम लोगों ने डिटेक्ट किए, जैसे उप्पल का नरबली का केस हो या छोटूपल का अननोन आदमी का मर्डर का केस है, कई साइबर क्राइम के केसेस, कई सी ट्रैफिक के रिलेटेड केसेस, कई प्रॉपर्टी केसेस हमारे CCS ने, हमारे साइबर क्राइम ने, हमारे स्पेशल ऑपरेशन टीम ने डिटेक्ट किए हैं। एनफोर्समेंट का भी काम काफ़ी अच्छी तरीके से हमारे स्पेशल ऑपरेशन टीम ने किया है। खासकर हमारे लिए जो बड़ा टारगेट था वो 2018 का असेंबली इलेक्शन, ये असेंबली इलेक्शन बहुत ही पीसफुल यहाँ पे कंडक्ट हुआ। इस असेंबली इलेक्शन में तकरीबन 3 करोड़ तक कैश हमने रिकवर की, 10 लाख तक का लिकर, 31 लाख तक का गुटखा हमने बरामद किया था। 13 असेंबली कॉन्स्टिट्यूंसी हमारे साथ में है, वो 13 असेंबली कॉन्स्टिट्यूंसी में पूरे
पीसफुल हम इलेक्शन कंडक्ट करने में कामयाब हुए। क्राइम प्रिवेंशन, उसके साथ क्राइम डिटेक्शन, ये दोनों में काफ़ी हद तक हमारी कामयाबी है। हमारा कन्विक्शन रेट भी अभी अच्छा बढ़ गया है। अभी 29% तक हमारा कन्विक्शन रेट बढ़ा है। इस साल हमें 12 केसेस में लाइफ इम्प्रिजनमेंट के भी पनिशमेंट हमारे सेशन जज ने एक्यूज को दी है। इसमें खास जो सेंसेशनल केस था, जो पहाड़ी शरीफ का, जिसमें एक बाप ने अपने बेटी को प्रेग्नेंट किया था, उस केस में उस बाप को लाइफ इम्प्रिजनमेंट की सज़ा मिली है। इस साल जो हमारे एक्सीडेंट है, एक्सीडेंट की संख्या भी कम हुई है और एनफोर्समेंट का काम, खासकर ड्रंकन ड्राइविंग का काम एनफोर्समेंट हम लोगों ने बढ़ा दिया है। हमारी जो सी टीम्स है, सी टीम्स ने काफ़ी अच्छा काम इस साल किया है। शमशाबाद एसओटी टीम ने राजेंद्र नगर पुलिस हुदूद आउटर रिंग रोड पर 6 मुख्तलिफ गाड़ियों से गैर कानूनी तौर से मुंतकिल होने वाले गुटखा और तंबाकू को जब्त कर लिया। तफसीलात के मुताबिक एसओटी टीम ने इस मामले में 8 अफराद को गिरफ्तार किया है और 20 लाख रुपए मालियत के गुटखा और तंबाकू को भी जब्त कर लिया। हिरासत में लिए गए अफराद और जब्त शुदा माल को राजेंद्र नगर पुलिस के हवाले कर दिया गया है। आखिर में सुर्खियों पर एक और नजर। शहरी और देही इलाकों में निजाम सेहत में इकसानियत हो, सरकारी तिब्बी मराकिज और हॉस्पिटल्स की तरक्की पर तवज्जो दें, सदर जमहूरिया रामनाथ कोविंद का खिताब। हमदा में जंगलाती ब्लॉक को तरक्की देने मरकज 100 करोड़ रुपए जारी करे, मरकजी वजीर हर्षवर्धन की वजीर आला के चंद्रशेखर राव से मुलाकात। मोहम्मद अली शब्बीर अपोजिशन कायद के ओहदे से महरूम, कांग्रेस के रुकने कौंसिल कुंडा मुरली ने इस्तीफा दे दिया। मोइस जोड़े की कमिश्नर पुलिस के रूबरू खुद सुपुर्दगी, इनामी रकम की बाज़ाबातकारी के लिए मुराद। और रचाकुंडा कमिश्नरेट में जराइम में कमी के लिए बेहतर इक़दामात, साल 2018 की सालाना रिपोर्ट जारी, महेश भागवत की प्रेस कॉन्फ्रेंस। इसी के साथ खबरनामा इख्तिताम को पहुंचा, दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।